चीफ मिनिस्टर केपी सुहेल अफरीदी या इमरान खान की फैमिली मेम्बर बुकलास के साथ जो मुलाकातें हैं ये उस वक़्त तक नहीं होने देनी जब तक अफ़गानिस्तान के साथ जो मामलात हैं वो सॉर्टेड आउट ना हो जाए। अफ़गानिस्तान के साथ जंग करनी है या अफ़गानिस्तान पीस की तरफ आता है। इमरान खान एवरी नाउ एंड देन अपने ट्वीट्स के थ्रू यही गवर्नमेंट के लिए मैसेज और ताकतवर हलकों के लिए ये मैसेज दे रहे होते हैं, अफ़गानिस्तान के साथ लड़ाई आपने नहीं करनी। खान साहब उस वक़्त तक आइसोलेशन में रहें जब तक वंस फॉर ऑल अफ़गानिस्तान का मामला जो है अब सेटल डाउन नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्करनैन ताहिर। फेडरल गवर्नमेंट का एक नया प्लान सामने आया है। वो ये है कि इमरान खान के साथ चीफ मिनिस्टर केपी सुहेल अफरीदी या इमरान खान की फैमिली मेम्बर बुकलास के साथ जो मुलाकातें हैं ये उस वक़्त तक नहीं होने देनी जब तक अफ़गानिस्तान के साथ जो मामलात हैं वो सॉर्टेड आउट ना हो जाए। वंस इट्स बीन डिसाइडेड कि हमने अफ़गानिस्तान के साथ जंग करनी है या अफ़गानिस्तान पीस की तरफ आता है, एग्रीमेंट करता है। इस्तांबुल में दोनों टीमें बैठी हैं, पाकिस्तान की और अफ़गानिस्तान की, तो टॉक चल रही हैं। अगर उसमें कोई पेशरफ्त होती है फोर्स पॉजिटिव टूवर्ड्स द पीस तो उसके बाद गवर्नमेंट इस चीज़ के ऊपर आएगी कि इमरान खान को जो है एटलीस्ट सीएम के साथ सीएम केपी के साथ मुलाकातें जो हैं वो अलाउ की जाएं। लेकिन एट द मोमेंट इनका यही ख्याल है कि चूँकि इमरान खान एवरी नाउ एंड देन अपने ट्वीट्स के थ्रू और जो भी उनसे मुलाकात करता है उसमें यही गवर्नमेंट के लिए मैसेज और ताकतवर हलकों के लिए ये मैसेज दे रहे होते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ लड़ाई आपने नहीं करनी और जो ऑनगोइंग मिलिट्री ऑपरेशन है केपी के उसको भी बंद करना है आपने। जो अली अमीन गंडापुर हैं इससे पहले सीएम उनके ऊपर भी जो पीटीआई की आप कह लें मेन लीडरशिप इल्ज़ाम लगाती है। वो कहती है कि उनको घर भेजा गया है इसलिए कि वो मिलिट्री ऑपरेशन केपीके में रुकवा नहीं सके। गवर्नमेंट की ये स्ट्रेटजी कितना पे ऑफ करेगी उनका ख्याल यही है। मैं आपको बताता चलूँ, गवर्नमेंट कह लें, ताकतवर हल्के कह लें या जिनके पास फैसला करने की जो है वो सारी की सारी पावर है, उनका ख्याल ये है कि इमरान खान अगर सीएम केपीके को सुहेल अफरीदी को इजाज़त देते हैं हम कि खान साहब से आप मिल लें, तो उसके बाद सुहेल अफरीदी आके जो भी खान साहब उनको डायरेक्शन देंगे तो वो एज हर्डल भी हो सकता है जो इस टाइम सिक्योरिटी एजेंसीज प्लान कर रही हैं इन केपीके या बियॉन्ड केपीके अफ़गानिस्तान के मामलात को लेके। तो इमरान खान को टोटल आइसोलेशन में रखा जाए और किसी किस्म का भी जो केपीके खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट है, सिविलियन गवर्नमेंट, उसको कोई डायरेक्ट मैसेजिंग खान साहब की तरफ से ना आए और खान साहब उस वक़्त तक आइसोलेशन में रहें जब तक वंस फॉर ऑल अफ़गानिस्तान का मामला जो है अब सेटल डाउन नहीं होता। देखें, दो चीज़ें चल रही हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान ने सीधा सीधा कहा है कि जितने अटैक हो रहे हैं केपीके हो या बलूचिस्तान हो, तहरीक तालिबान पाकिस्तान स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा की बात कर लें क्योंकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो बैंड ग्रुप है ज़्यादातर हमले वो वहीं कर रही है और हमले करने के बाद इसके टेररिस्ट जो हैं, मिलिटेंट जो हैं, वो निकल जाते हैं। तकरीबन 2800-2900 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है अफ़गानिस्तान के साथ, तो वो जाके वहाँ पे सेफ हेवन्स उनके लिए हैं, दे गो ओवर देयर और दोबारा से फिर से आते हैं, स्ट्राइक करते हैं। पाकिस्तान चाह रहा है कि ये चीज़ें बस वंस फॉर ऑल अब बंद होनी चाहिए। अफ़गानिस्तान को क्लियर कैटेगोरिकली कह दिया है। बाकी चीज़ें तो इसके साथ और छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन ये मेन पॉइंट यही है, टीटीपी के ख़िलाफ़ एक्शन तालिबान गवर्नमेंट का। दूसरी जानिब तालिबान ने भी साथ में एक टमकीरी छोड़ी हुई है कि जो यूएस ड्रोन अटैक करता है वो पाकिस्तान इसको रुकवाए या अपनी स्पेस ना दे, एयर स्पेस से वो इस्तेमाल ना करे यूएस। पाकिस्तान से कहता है डायरेक्ट आप बात कर लो तालिबान की गवर्नमेंट को, एसएचओ साहब से
جن کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ، آپ ان سے بات کریں اور اپنا سیٹل ڈاؤن کریں. ہماری زمین سے آپ کی طرف کوئی اٹیک نہیں ہوگا، ہم اس کی گارنٹی دیتے ہیں. آپ جو گارنٹی دیں وہ یہی ہے کہ آپ کی زمین سے ہماری طرف اٹیک نہیں ہوگا. خیر، یہ معاملہ اب کتنا ٹائم لیتا ہے؟ استنبول میں پہلے ڈیڈ لاک ہو گیا کمپلیٹلی. بہت دھواندار قسم کی اسٹیٹمنٹس فرام پاکستان اینڈ افغانستان آئی، جس میں یہ بھی ایک پورا امپریشن ہے کہ انڈیا چاہ رہا ہے کہ افغانستان اور پاکستان کی جنگ ہو اور سپورٹ کرے افغانستان کو، اور ایک طرح کی افغانستان اس کی پراکسی ہو جائے. انڈائریکٹلی انڈیا ہی یہ وار لڑے گا. پاکستان اس کو کتنا جج کر پاتا ہے، کتنا انڈرسٹینڈ کر پاتا ہے، اور اس کا فیوچر ریپلیکیشنز کانسیکوینسز کو کیا سامنے رکھ پاتا ہے. لیکن یہ چیس بورڈ کے اوپر پاکستان یہ چیزیں یا پاکستان اسٹیبلشمنٹ اس کو فگر آؤٹ کر رہے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کے پی کے ایک بہت بڑا ایشو ہے جو آپ کہہ لیں طاقتور حلقوں کے لیے، کیونکہ کوپریشن ہونے چاہیے 100% فرام سہیل افریدی. گنڈا پور کو گھر اس لیے بھیجا گیا کہ وہ وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے تھے، نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ کس کی جانب جاؤ، طاقتور حلقوں کی بات مانو یا ادھر خان صاحب کی بات مانیں. بیچ میں پھنسے رہ گئے اور چلتے چلتے ایونچولی ہی لاسٹ ہز پوزیشن، ہز جاب. سہیل افریدی نے اپنا مائنڈ کلیئر کیا ہے کہ میں نے خان صاحب وکٹ کے دونوں طرف نہیں کھیلنا، میں نے صرف خان صاحب کی ڈائریکشن لینی ہے. تو سب سے پہلے اب جو طاقتور حلقوں نے کام کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ ان کی لائن کو کٹ کیا ہے کہ خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ ڈائلنگ نہ ہو سکے. ڈائریکٹ ڈائلنگ مین یہی ہے کہ سہیل افریدی جیل میں جائیں، ان سے بات کریں 1-on-1، آدھے گھنٹے کی جتنی بھی 2 گھنٹے کی ملاقات میں جتنی بھی ڈائریکشن لے کے آ کے وہ کے پی کے اندر معاملات کر سکیں. اس چیز کو انشور کیا ہے کہ یہ لائن جو ہے ٹوٹل کٹ کرنے، خان صاحب کی کوئی ڈائریکشن نہ آئے. سہیل افریدی کے پاس صرف ایک ہی آپشن بچے گا کہ وہ بیٹھے طاقتور حلقوں کے ساتھ اور ان سے جو ہے گائیڈنس لے ریگارڈنگ سیکیورٹی آف دا کے پی کے، اور ظاہر ہے جو افغانستان سے انفلٹریشن ہوتی ہے ملیٹنٹس کی، اس کو کیسے روکنا ہے. جوائننگ ہینڈ ود سیکیورٹی ایجنسیز اور ایک سی سپلائی دیوار بنے اگینسٹ ٹیررسٹ. دیٹ از دا آئیڈیا بیہائنڈ کہ کیوں نہیں عمران خان کی ملاقات جو ہے وہ ابھی تک ہو پا رہی ود سی ایم سہیل افریدی. دیٹ از دا ریزن. اور افغانستان ونس اٹ از سیٹلڈ، اس کے بعد پھر یہ بات آئے گی کہ چاہے سہیل افریدی صاحب چاہے دن میں 2 بار جا کے عمران خان سے مل لیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن ابھی جو ہے وہ گورنمنٹ کا پورا پلان ہے، یہ طاقتور حلقوں کا پورا پلان ہے جو کہ اکارڈنگلی ایگزیکیوٹ بھی ہو رہا ہے کہ خان صاحب کو ٹوٹل آئسولیشن میں رکھیں اور ان کا باہر کی دنیا سے رابطہ کٹ آف کر دیں ٹوٹلی. ایٹ دا مومنٹ اٹ مینیجڈ دیٹ تھنگ. اور سہیل افریدی مین وائل کس طرح سے چیزیں پھر آپریٹ کر پاتے ہیں، ویری انٹرسٹنگ ٹائم اہیڈ آف ہم کہ شیک ہینڈ کرتے ہیں سیکورٹی ایجنسیز کے ساتھ اور پھر ان کی بات مانتے ہیں. اگر یہ کرتے ہیں تو بڑی جلدی غدار کا لیبل پی ٹی اے کے اندر لگ جائے گا یا لگ جاتا ہے. ماضی میں ہم نے ذرا یہ دیکھا اس حوالے سے. اگر ان کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے تو انہوں نے تو فورسفلی سہیل افریدی سے کوآپریشن لینا ہے، کیونکہ بڑی جنگ جو ہے وہ بڑی جنگ کا سامنا ہے. افغانستان کو لے لیں یا چاہے کے پی کے معاملات کو لے گئے، اس کو لے کے زیرو ٹالرنس ہے سیکورٹی ایجنسیز کی. یہ سینیریو اس ٹائم بنا ہوا ہے، اس لیے خان صاحب دوبارہ سے آئسولیشن میں چلے گئے. اور دوسری جانب یہی تھا، آپشن تو ان کو دی تھی کہ آپ اگین ٹاپ مین کے اگینسٹ آپ اپنی جو زبان کی تالہ بندی ہے وہ کر لیں تو دیٹ وڈ پے یو آف اینڈ ایز ویل ایز یور پارٹی. لیکن خان صاحب شاید اس حوالے سے ایگری نہیں کر رہے، تو تبھی اب اس ٹائم ان کے سارے رابطے کٹ آف کر دیے.